साजिश नाकाम, अमन कामयाब। आज़ाद कश्मीर मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ। मुज़ाकराती वफ़द और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहदा तय पा गया। मुज़ाकराती वफ़द ने जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ अमन मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुज़ाकराती इजलास में राजा परवेज़ अशरफ, सरदार मसूद खान समेत आला क़यादत शरीक रही। हुकूमत ने अवाम की आवाज़ को संजीदगी से सुना। वज़ीर आज़म की क़यादत में हुकूमत ने मुस्बत किरदार अदा किया। मुश्तरका एक्शन कमेटी ने अवामी आवाज़ बुलंद करके ज़िम्मेदाराना किरदार अदा किया। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अवाम एक हैं, हमने कोई फ़र्क नहीं डाल सकता। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि यह मामला खुश असलूबी से तय पा गया। हुकूमत ने अवामी एक्शन कमेटी के तमाम जायज़ मुतालबात मंजूर कर लिए। मामले पर कमेटी तश्कील, हर 15 दिन बाद इजलास होगा। राना सनाउल्लाह की वफाकी वज़रा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। अमीर मुकाम ने कहा कि दुश्मन के अज़ाइम बुरी तरह नाकाम हुए। कश्मीरी आवाम की फलाह व बहबूद हमारी अव्वली तरजीह है। राजा परवेज़ अशरफ बोले, कुछ लोग उम्मीद लगाए बैठे थे कि मामले को बिगाड़ा जाए। कोशिश है कि खत्ते में अमन और भाईचारे का सिलसिला कायम रहे। शौकत नवाज मीर ने कहा कि बैरून मुल्क होने के बावजूद वज़ीर आज़म के नोटिस देने पर मशकूर हूँ। हमारे मामलात खुश असलूबी से तय पा गए। इतवार की शाम 6 बजे तक मुआहिदा न हुआ तो हमास के खिलाफ क़यामत टूट पड़ेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अल्टीमेटम दे दिया। कहते हैं कि हमास के पास आखिरी मौका है, वो घेरे में आ चुके हैं। मेरे एक इशारे पर उनकी जिंदगियां ख़त्म कर दी जाएंगी। हम जानते हैं कि आप कौन हैं और कहाँ हैं। आपका ताक़ुब किया जाएगा और मार दिया जाएगा। मुआहिदा हमास जंगजुओं की जिंदगियां बचाएगा। शर्त यह है कि तमाम जरगमालियों को रिहा किया जाए। तमाम ममालिक और अमरीका और इसराइल ने अमन मुआहिदे पर दस्तखत किए। अमन या जवाबी कार्रवाई, दोनों में से एक लाजमी होगी। हमास तमाम इस्राएली कैदियों की रिहाई पर तैयार। हमास ने ट्रंप का गजा अमन मंसूबा काफ़ी हद तक कबूल कर लिया। गजा गैर जानिबदार फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स के हवाले करने पर भी रजामंद। अरब मीडिया के मुताबिक हमास का इसराइल से गजा जंग ख़त्म करने और अपने फ़ौजी निकालने का मुतालबा। हमास ने कहा कि ट्रंप के मंसूबे पर सालसों के जरिए बातचीत के लिए तैयार हैं। गजा पर बैनुल-अक़वामी क़वानीन और करारदादों पर अमल होना चाहिए। मामलात को जामिया फ़लस्तीनी कौमी फ्रेमवर्क के जरिए हल किया जाएगा। गजा के मामलात में जिम्मेदारियां पूरी करेंगे। हमास ने ट्रंप के गजा मंसूबे पर जवाब सालसों को पेश कर दिया। कि फाइनल जो ड्राफ्ट बना हमारी तरफ से 8 मुल्कों की तरफ से, अकेला पाकिस्तान उसमें नहीं है, 8 मुल्कों की तरफ से जो ड्राफ्ट बना, वो ड्राफ्ट फैसला हुआ कि जी अब इसको दूसरी तरफ एज पर अंडरस्टैंडिंग हम भेज देंगे। जी हमारा ये ड्राफ्ट है। गजा में अमन के लिए ट्रंप के 20 नुकात हमारे नहीं। ये वो ड्राफ्ट नहीं जो हमने अमरीका को दिया। मौजूदा हालात में ये मुआहिदा काबिल अमल है। नायब वज़ीर आज़म साठ कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल, कहा कि पाकिस्तान की मसला फ़लस्तीन पर पॉलिसी तब्दील नहीं हुई। फ़लस्तीन के मसले का 2 रियासती हल पाकिस्तान की पॉलिसी है। गजा में अमन कायम करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा नाकाम हो चुका। गजा आलमी ज़मीन का कब्रिस्तान बन चुका। बयानात से नहीं, अमली इक़दामात से ही गजा में अमन मुमकिन होगा। मसला फ़लस्तीन पर सियासत की गुंजाइश नहीं है। जारहियत से, जितनी डटाई से इस वक्त भी इसराइल अपना मौके पर रखे हुए है कि जो भी हो हम फ़लस्तीन स्टेट को रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे। इसराइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं करने देंगे। रहनुमा PTI असद कैसर का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल, कहा कि फ़लस्तीन की मर्जी के बगैर कोई फैसला काबिल कबूल नहीं हो सकता। मुआहिदे के लिए फ़लस्तीन की राय को कोई अहमियत नहीं दी गई। गिरफ्तार शुदगान की रिहाई के लिए सिफारती किरदार अदा किया जाए। हरमैन शरीफैन की तरफ मैली आंख देखने वालों का कौम मुकाबला करेगी। शमा जुनेजो के हवाले से वज़ीर ख़ारिजा ने वाज़ेह बात नहीं की। ऐसे फोरम पर एक औरत कैसे गई, इसके बयानात से शकूक व शुबहात पैदा हो गए। मीशत मजबूत करना तरजीह है, निजी शोबे की शमूलियत यकीनी बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्की मीशत और गैर मुल्की सरमायाकारी के हवाले से इजलास में गुफ्तगू। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। मजमूई इक़्तिसादी सूरत हाल, बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी के फ़रोग़ और जारी और मुजव्वज़ा तरक्याती मनसूबों का तफसीली जायज़ा। शहबाज शरीफ की मुतल्लिका वज़ारतों और इदारों को बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों को तमाम सहूलतें देने की हिदायत कहा।
کہا کہ حالیہ مثبت معاشی رجحان غیر ملکی سرمایہ کاروں کے پاکستانی معیشت میں اعتماد کا عکاس ہے۔ سرمایہ کاری تجارت کو فروغ دینا پالیسی کا حصہ ہے۔ پنجاب کے اوپر جب تباہی آئی اور پنجاب جو ہے سیلاب سے نمٹ رہا تھا تو اس وقت وہ تین پریس کانفرنسز کر کے پنجاب کو کا مذاق اڑا رہے، اس کے زخموں پہ نمک چھڑکا۔ تین پریس کانفرنسز روز ہوتی رہی، میں چپ رہی۔ باہر سے جب کوئی بیٹھ کے پنجاب کے عوام کے اوپر بات کرے گا تو مریم نواز شریف جواب دے گی۔ مریم نواز کبھی معافی نہیں مانگے گی، وزیر اعلیٰ ڈٹ گئیں، کہتی ہیں کہ پنجاب پر بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچ لینا۔ پنجاب کے خلاف کوئی بولے گا تو جواب ملے گا اور زوردار ملے گا۔ تکلیف اس بات کی ہے کہ پنجاب پر آفت آئی تو ایک صوبے کے لوگوں نے تنقید کی۔ ہم نے پنجاب میں نہریں نکالنے کی بات کی تو سڑکوں پر احتجاج شروع ہو گیا۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ اپنے صوبے کے حق کی بات نہیں کرے گی تو کس کی کرے گی؟ لاہور میں الیکٹرک بسیں فراہم کر دیں، صوبے بھر میں الیکٹرک بسوں کا جال بچھائیں گے۔ عوامی مسائل کی نشاندہی کرنے والوں کو پنجاب دشمن قرار دینے والی مریم نواز پنجاب کا اصل مسئلہ ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی ندیم افضل چند کا رد عمل، کہا کہ پنجاب کی رہائشی آبادیوں سے لے کر اسکول، اسپتال اور سڑکیں ابھی تک سیلاب میں ڈوبی ہیں۔ مریم نواز کی ترجیحات صرف سیلف پروٹیکشن اور عوام کی توجہ حقیقی مسائل سے ہٹانا ہے۔ پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ مریم نواز کے بیانات پر قومی اسمبلی سے واک آؤٹ۔ رہنما پیپلز پارٹی سید نوید قمر نے کہا کہ حالات جوں کے توں ہیں، کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ حکومت نے ٹیم بھیجی، ہمیں یقین دہانیاں کروائی گئیں، مذاکرات کے بعد عملی طور پر کچھ نہیں ہوا۔ پیپلز پارٹی کے ناراض اراکین وزراء کے منانے پر ایوان میں واپس آ گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا پیپلز پارٹی کی قیادت سے پھر رابطہ، اسحاق ڈار پیپلز پارٹی کے تحفظات سے وزیر اعظم شہباز شریف کو آگاہ کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سے ٹیلی فونک گفتگو۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کا مسئلہ فلسطین پر موقف دو ٹوک اور واضح ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ دنیا کے ہر فورم پر اپنے نہتے فلسطینی بہن بھائیوں کی آواز اٹھائی ہے اور آئندہ بھی اٹھاتا رہے گا۔ 8 اسلامی ممالک فلسطین میں جنگ بندی کے لیے بھرپور کوششیں کر رہے ہیں۔ امید ہے جلد یہ کوششیں رنگ لائیں گی اور امن کے ساتھ فلسطینی ریاست کا قیام کا دیرینہ خواب پورا ہوگا۔ گلوبل سمو فوٹیلا سے اسرائیلی حراست میں موجود پاکستانی بالخصوص سابق سینیٹر مشتاق احمد خان کی وطن واپسی کے لیے فعال کردار ادا کر رہے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا سمو فوٹیلا میں شامل 42 کشتیوں پر قبضہ، سابق سینیٹر مشتاق احمد سمیت 450 افراد گرفتار۔ اسرائیل نے سمود فوٹیلا کی آخری کشتی کو بھی قبضے میں لے لیا۔ اسرائیل نے کشتیوں کو مواصلاتی نظام، ویڈیوز اور اشیاء جام کر دیں۔ اسرائیلی قبضے میں لی گئی کشتیاں اشدود بندرگاہ پہنچا دی گئیں۔ اسرائیلی حکام کے مطابق کشتیوں پر سوار 48 سماجی کارکنوں کو یورپ رپورٹ کر دیا گیا۔ گلوبل سمو فوٹیلا پر حملے کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج۔ گلوبل سمو فوٹیلا پر اسرائیلی قبضے کے بعد ایک اور امدادی فوٹیلا غزہ کی جانب روانہ کر دیا گیا ہے۔ بین الاقوامی تنظیم فریڈم فوٹیلا کولیشن کے مطابق تقریباً 1100 افراد پر مشتمل 11 مزید جہاز اسرائیلی ناکہ بندی کو چیلنج کرنے کے لیے غزہ کی جانب روانہ کر دیے گئے ہیں۔ 2 کشتیاں اٹلی کے شہر اوترانتو سے 25 ستمبر کو روانہ ہوئیں۔ 30 ستمبر کو کانشنس نامی جہاز بھی ان کے ساتھ شامل ہو گیا۔ اس جہاز پر صحافی اور طبی عملہ موجود ہے۔ یہ جہاز 8 کشتیوں پر مشتمل ایک قافلے 1000 میرلنز ٹو غزہ سے مل جائے گا۔ ملک بھر میں ادویات کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ، پیناڈول سمیت درجنوں ادویات مارکیٹ سے غائب، انسولین نایاب، قیمت میں 150 روپے سے زائد اضافہ ہو گیا۔ بلیک مارکیٹنگ زوروں پر، شہری شدید پریشان، دوا کی قلت سے مریضوں کے علاج میں مشکلات۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ غریب آدمی کے پاس روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، ادویات کیسے لیں؟ حکومت ادویات کی قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کرے۔ دوائیاں اتنی مہنگی کیے جا رہے ہو، مار دو سب کو یار، ضرور مریضوں کو تم نے جینے کے لیے چھوڑنا ہے۔ دوائیں اس طریقے سے مہنگی ہو رہی ہیں، ہر دن نیا ریٹ ہوتا ہے۔ خدا کے لیے یار غریبوں کو جینے دو۔